السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال نمبر 1، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنی عمر پائی؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 100 سال، بی 120 سال، سی 125 سال، ڈی 130 سال۔ صحیح جواب ہے سی 125 سال۔ سوال نمبر 2، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی شادیاں کی تھیں؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 1، بی 2، سی 3، ڈی 4۔ صحیح جواب ہے ڈی 4۔ سوال نمبر 3، جنت میں عورتوں کی عمر کتنی ہوگی؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 17-18 سال، بی 20 سال، سی 25 سال، ڈی 30 سال۔ صحیح جواب ہے اے 17-18 سال۔ سوال نمبر 4، وہ کون سی تجارت ہے جس میں ہمیشہ فائدہ ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے اللہ تعالیٰ سے کی جانے والی، بی سونے کی، سی چاول کی، ڈی گندم کی۔ صحیح جواب ہے اے اللہ تعالیٰ سے کی جانے والی۔ سوال نمبر 5، کون سے نبی اپنی قبر میں خود جا کر لیٹے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے حضرت آدم علیہ السلام، بی حضرت سلیمان علیہ السلام، سی حضرت ہارون علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے سی حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال نمبر 6، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی عورت کی کیا پہچان بتائی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے پرہیزگار، بی حج کرنے والی، سی سچ بولنے والی، ڈی شوہر کی فرما بردار۔ صحیح جواب ہے ڈی شوہر کی فرما بردار۔ سوال نمبر 7، کتنے دن نہ سونے سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 5 دن، بی 7 دن، سی 10 دن، ڈی 12 دن۔ صحیح جواب ہے سی 10 دن۔ سوال نمبر 8، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کتنے سال دعوت دی؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 70 سال، بی 200 سال، سی 500 سال، ڈی 950 سال۔ صحیح جواب ہے ڈی 950 سال۔ سوال نمبر 9، کون سے الفاظ منہ سے نکالنے سے ناک گرم ہو جاتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے مذاق کے، بی غصے میں، سی روتے ہوئے، ڈی جھوٹ بولتے ہوئے۔ صحیح جواب ہے ڈی جھوٹ بولتے ہوئے۔ سوال نمبر 10، کس دن مچھلی کھانے سے منع فرمایا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے جمعہ، بی ہفتہ،
सी इतवार, डी बुध। सही जवाब है बनी इसराइल की एक बस्ती एला बहरे कुल्ज़म के करीब आबाद थी। उस कौम को अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन मछली खाने से मना फरमाया था और ये उस कौम की आजमाइश थी। लेकिन जब वो उस आजमाइश में नाकाम हो गए और अल्लाह ताला के हुक्म को पसे पुश्त डाल दिया तो अल्लाह ताला ने उनको बंदर और खंजीर बना दिया। ये आजमाइश और ये हुक्म उसी उम्मत के साथ ख़ास थी। उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये हुक्म नहीं है। नेज़ इस्लाम के रोशन वाज़े और बासहूलत अहकाम के आने के बाद पिछली उम्मतों के उन अहकाम को नेकी समझ कर इख्तियार करना जिनका हमारी शरीयत ने इल्तज़ाम नहीं किया, इससे कुरान पाक और अहादीस मुबारक में मना किया गया है। लिहाजा हफ्ते वाले दिन ना सिर्फ बिला किसी शक व तरद्दुद के मछली खाना जायज़ है, बल्कि अगर कोई उस दिन मछली खाने में कराहत समझता है या उस दिन मछली ना खाना ज़्यादा बेहतर समझता है तो उसका ये तर्ज अमल इस्लामी तालीमात के मुताबिक नहीं। सवाल नंबर 11, जुमा के दिन किस वक्त हर दुआ कबूल होती है? आपके ऑप्शन हैं ए खुतबा से लेकर नमाज तक, बी सुबह की नमाज के वक्त, सी नमाज जुमा के बाद, डी जुमा नमाज से पहले। सही जवाब है ए खुतबा से लेकर नमाज तक। सवाल नंबर 12, करीबों की गाय किस जानवर को कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए ऊँट को, बी बकरी को, सी घोड़े को, डी भैंस को। सही जवाब है बी बकरी को। सवाल नंबर 13, कौन सी हरकत करने वाली लड़की से निकाह करना मना है? आपके ऑप्शन हैं ए नशा करने वाली, बी चोरी करने वाली, सी शिर्क करने वाली, डी कत्ल करने वाली। सही जवाब है सी शिर्क करने वाली। सवाल नंबर 14, कौन सा जानवर घर में पालने से इंसान अमीर होता है? आपके ऑप्शन हैं ए बकरी को, बी बिल्ली को, सी मुर्ग को, डी ऊंट को। सही जवाब है ए बकरी को। सवाल नंबर 15, जंग बदर में मुसलमानों के पास कितने झंडे थे? आपके ऑप्शन हैं ए 1, बी 3, सी 5, डी 7। सही जवाब है बी 3। नाज़रीन, आपको इन तमाम सवालात में से कौन सा सवाल अच्छा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ये मालूमाती तोहफ़ा अपने दोस्तों को देने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मज़ीद दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जज़ाकल्लाह खैरा।